अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम टेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और जिस तरह पाकिस्तानियों मेरी कोशिश होती है कि मुसद्दक़ा सबूतों के साथ जो है वो बात करूं। आपको याद होगा कि मैं मुसलसल तकरीबन 2 साल से जो है वो चीख कर बता रहा हूं हुकूमती अदारों को और पाकिस्तान की अवाम को, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, कि एक और छोटू मलिक रियाज़ चौधरी मजीद की सूरत में जो है वो ना सिर्फ जो है वो ज़मीनें हड़प कर रहा है, उसने एक नए माफिया की बुनियाद जो है वो रखी है। और इसी बुनियाद पर जो है वो ना सिर्फ फैसल टाउन फ़ेज़ 1 बल्कि फैसल टाउन फ़ेज़ 2 जिसकी कानूनी हैसियत भी मशकूक है, उसमें अब तक अरबों रुपए की सरमायाकारी जो है वो सामने आ चुकी है। और ये सरमायाकारी किसी और ने नहीं की, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का पैसा है, ये आम पाकिस्तानियों का पैसा है, ये बेवाओं यतीमों का पैसा है, जिसके ज़रिए अरबों रुपए का जो है वो घोटाला किया गया। चौधरी मजीद के इस मुबैना फ़्रॉड के हवाले से आपने बहुत ज़्यादा अखबारात में शोर सुना होगा कि फ़राग होगी ने भी 24 अरब रुपए जो थे वो फ़राग होगी का तो नाम ही कोई नहीं ले रहा, उसमें उस्मान बुज़दार साहब का भी नाम था। उस्मान बुज़दार भी जो है वो मंजर से गायब हो गए। लेकिन इस सारे गोरे धंधे में जो मरकज़ी किरदार है चौधरी मजीद, उसकी वारदात का तरीक़ाकार बड़ा अनोखा है। चौधरी मजीद जो मल्टी प्रोफेशनल सोसाइटी के ज़रिए सब कुछ जो है वो अपने ज़ाती टाउन बनाता रहा, उससे आज तक किसी ने पूछने की ज़हमत गवारा नहीं की। क्योंकि मेरे पास जो मुसद्दक़ा सबूत हैं उनके मुताबिक ना सिर्फ FBR के वो लोग जो हैं उन्होंने वहाँ पे जो है वो मामला तय किए, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि मुबैना तौर पर FIA के अगर आप सबका इंक्वायरीज़ को देख लें, नैब भी एक लंबे अरसे तक जो है वो चौधरी मजीद के आगे ना सिर्फ खामोश रहा, बल्कि हमारे मीडिया में माफिया का रूप धारने वाले बहुत से लोग जो हैं वो इसको चमत्कार करार देते रहे। वो कहते रहे कौम को कि जनाब चौधरी मजीद ने तो कमाल काम किया है। ये साथ वो तमाम डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो भी चल रहे हैं। ये वही चौधरी मजीद है जिनके हवाले से FIR का अंदराज भी हुआ था, और उसमें भी मैं और मेरे एक और साथी जो है उनकी ये कोशिश थी कि किसी तरह हम इस FIR को करवाएं। लेकिन उस FIR के बाद भी चौधरी मजीद का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सका, बल्कि मेरे पास तो यहाँ तक इन्फॉर्मेशन है कि मनी लॉन्ड्रिंग का बहुत बड़ा नेटवर्क जो है वो ना सिर्फ लिंक्ड है चौधरी मजीद के साथ, ऑस्ट्रेलिया में मनी लॉन्ड्रिंग, बैरून मुल्क मनी लॉन्ड्रिंग, ये सारा पैसा मुंतकिल करते रहे। और एक दफ़ा जब उनके घर पर जो है वो एक पुलिस रेड हुआ और उसमें कुछ अदारों के लोग भी जो है वो शामिल थे, तो पतली गली से चौधरी मजीद को एडवांस में इतला दे दी गई और चौधरी मजीद जो है वो वहाँ से चला गया। इस वक्त फैसल टाउन फ़ेज़ 2 जिसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है, वहाँ पर जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर इश्तिहारात चल रहे हैं। वहाँ जनाब मरीम नवाज़ साहबा भी खामोश हैं, वहाँ पाकिस्तान के अदारे भी खामोश हैं, वहाँ जो है वो मीडिया के लोग भी खामोश हैं, क्योंकि उसने तो ख़ुद अपने आप को बचाने के लिए एक मीडिया हाउस के नाम पर जो ड्रामा किया वो एक अलग कहानी है, जिस पर हम जो है वो बाद में आपको बताएंगे। लेकिन मल्टी प्रोफेशनल सोसाइटी का पैसा किस तरह लगाया गया किसी ने पूछने की ज़हमत गवारा नहीं की। पाकिस्तानियों के पैसों से अपने ज़ाती प्रोजेक्ट के लिए कैपिटल हिल, फैसल टाउन फ़ेज़ 1 और फैसल टाउन फ़ेज़ 2 के हवाले से ये बुनियादी तौर पर अगर हम कहें तो ये तकरीबन 150 से 200 अरब रुपए का मेगा स्कैंडल बनता है। लेकिन यहाँ भी खामोशी इख्तियार की जाएगी, क्योंकि इसी तरह मैंने कबल अज़ वक्त 2013-14 में जब बहरिया टाउन कराची स्कैंडल को एक्सपोज किया था तो उस वक़्त भी लोग कहते थे कि जनाब मलिक रियाज़ तो जनाब बहुत अच्छा है, उसने तो कुछ भी नहीं किया, ये तो सारे उसके ख़िलाफ़ हो गए। लेकिन वो भी मुसद्दक़ा सबूतों के साथ था। और फिर चौधरी मजीद के हवाले से भी मैंने कहा था कि ये छोटू मलिक रियाज़ का रूप धार रहा है। लेकिन अदारों की खामोशी अपनी जगह पर सवालिया निशान है। मैं उम्मीद करता हूँ कि इस पर DGFIA जो है वो ज़रूर कुछ ना कुछ जो है वो करेंगे। और TNT हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से जो कहा गया कि TNT हाउसिंग सोसाइटी के हवाले से भी कहा गया कि जनाब ज़मीन, वो मामला बड़ा इंपॉर्टेंट है। TNT हाउसिंग सोसाइटी में अज़हर बलोच और चौधरी मजीद की जब आपस में सुलह हुई तो उन्होंने उनको रास्ता दिया। उस रास्ते पर इस वक्त 9 से 10 प्लाजे हैं जिनकी मालियत अरबों रुपए में बनती है। तो ये तो देखना पड़ेगा
کہ ٹی این ٹی اور ملٹی پروفیشنلز کے چودھری مجید کا آپس میں کیا گٹھ جوڑ ہے، اور ٹی این ٹی کے اندر جو بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری ہوئی ہے جس میں کئی سابق بیوروکریٹس جو ہیں وہ شامل ہیں، کئی جو ہے وہ اہم اداروں کے سربراہان شامل ہیں، وہ پیسہ کس طرح سعودی عرب میں اور یو اے ای میں اور دیگر جگہوں پر جو ہے وہ منی لانڈرنگ ہو کے جاتا رہا، اس پر تحقیقات تو ضرور کرنی چاہیے۔ لیکن میرا سوال اپنی جگہ پر ہے کہ چودھری مجید اکیلا نہیں ہے، چودھری مجید کے ساتھ پورے کا پورا ایک نیکسس ہے، پورا ایک مافیا ہے جو چودھری مجید کے ساتھ جو ہے وہ ملا ہوا ہے، اور اس میں نام لینا چاہوں گا جناب اسلام آباد کے بڑے معزز اور بڑا جناب، وہ بار بار جو ہے وہ آ کر خود ہی پروگرام کر رہے ہوتے ہیں کہ جناب پراپرٹی کو ایسے ہونا چاہیے۔ سردار طاہر کا میں نام لوں گا، وہ ایف ای اپنا فیڈریشن آف پاکستان چیمبر اینڈ کامرس کے بھی اہم عہدیدار رہے، وہ اسلام آباد چیمبر کے حوالے سے بھی ان کی ذمہ داریاں رہیں، لیکن موصوف کس طرح جو ہے وہ چودھری مجید کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اس پر میں الگ سے پروگرام کروں گا۔ اور ایک ہاؤسنگ سوسائٹی میں کے اندر انہوں نے جو مبینہ طور پر فراڈ کیا ہے، تو یہ سارے کے سارے کردار آپس میں ملے ہوئے ہیں، جس میں کئی شاہ صاحبان ہیں، جس میں اور بہت سارے لوگ ہیں جو چودھری مجید کے ساتھ جو ہے وہ نہ صرف مل کر مبینہ طور پر اربوں روپے کی یہ دہاڑیاں لگا رہے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ پاکستان کے طاقتور بیوروکریٹ سے لے کر پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اہم کردار چودھری مجید کے ساتھ مل کر پاکستان کی عوام کو لوٹ رہے ہیں، اور یہاں پہ قانون بے بس ہے، یہاں پر عدالتیں انصاف دینے کے بجائے چودھری مجید کو بچانے پر لگی ہوئی ہیں، یہاں پر نیب اور ایف آئی اے چودھری مجید پر ہاتھ ڈالنے کی بجائے اس سے مبینہ طور پر جو ہے وہ اپنا حصہ وصول کرنے کے اوپر جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں۔ اگر اس میں کوئی شک ہو تو چیئرمین نیب اور ڈی جی ایف آئی اے کو میں بتاؤں گا کہ جناب کس طرح ان کی انکوائریاں پینڈنگ رہ جاتی ہیں، اور بیچارے جو چھوٹی سطح پر سرمایہ کاری کرنے والے ہیں ان کے خلاف نہ صرف نیب کیسز ہیں، ان کی پراپرٹیز جو ہیں وہ اس وقت بھی جو ہے وہ منجمد ہیں، وہ بینکوں کے اکاؤنٹس ان کے جو ہے وہ بند پڑے ہیں، کوئی پاکستانی باہر نہیں جا سکتا۔ لیکن چودھری مجید کے پاس کوئی گدر سنگھی تو ہے کہ جس کے آگے ادارے بے بس، جہاں قانون جو ہے وہ ایک عام پاکستانی کا ساتھ دینے کی بجائے چودھری مجید کا ساتھ دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کے ادارے چودھری مجید کے اوپر ہاتھ ڈالتے ہیں یا پھر اس کو بھی ایک کلین چٹ دے دی جائے گی، اس کے ساتھ بھی کچھ لو اور دو کے تحت معاملات طے کر لیے جائیں گے، اس سے بھی زمینوں کی ڈیل کے ذریعے معاملات جو ہیں وہ نہ صرف طے کیے جائیں گے بلکہ سب اچھا کی رپورٹ دے دی جائے گی۔ پاکستانیوں، یہ وہ چھوٹو ملک ریاض کا روپ دھارنے والا چودھری مجید جو ہے وہ کس طرح پاکستان کی عوام کو لوٹ رہا ہے، اوورسیز پاکستانیوں کو لوٹ رہا ہے۔ یہاں وزیر اعظم بھی خاموش ہے، یہاں پر جو ہے وہ پاکستان کے ادارے بھی خاموش ہیں، یہاں پر اسٹیبلشمنٹ بھی خاموش ہے، اور یہاں پر میں یہ کہوں کہ تحقیقاتی ادارے خاص طور پر ان کی خاموشی جو ہے وہ بھی سمجھ سے بالاتر ہے۔ جب آر ڈی اے نے ایک این او سی نہیں دیا اور وہاں دھڑا دھڑ اس کے اشتہارات چل رہے ہیں، اگر یہی حرکت کوئی عام چھوٹا سرمایہ کار کرتا تو اب تک جناب نیب، ایف آئی اے اور دیگر ادارے اس پر چڑھ دوڑتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قانون حرکت میں آتا ہے یا پھر اسی طرح عوام کو مزید چونا لگانے کے لیے چودھری مجید جیسے کردار جو ہیں وہ پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھتے رہیں گے۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے گا، ایک نئے پروگرام کے ساتھ کچھ مزید معلومات کے ساتھ آپ کے ساتھ جو ہے وہ آمنا سامنا ہوگا۔ فی الحال اجازت دیں، اللہ حافظ۔